बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन गिरामी कदर, आज की हमारी गुफ्तगू का उन्वान है रब फरामोशी। कहते हैं कि ये उस ज़माने की बात है जब जंगल शहरों से बहुत दूर हुआ करते थे। बस आजकल तो शहर ही जंगल बन गए। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जंगल में जा रहे थे। उन्होंने देखा एक चरवाहा बकरियां चरा रहा है। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसके पास तशरीफ़ ले गए और फरमाया कि बकरियों का दूध निकाल के मुझे पिला दो, तुम उसकी उजरत ले लेना। तो चरवाहे ने कहा कि मैं बड़ा ही माजरत ख़्वाह हूँ, क्योंकि ये रेवड़ मेरा नहीं है और मेरे मालिक ने मुझे बकरियों का दूध दोहने की इजाज़त नहीं दी। उन्होंने फिर फरमाया कि दोपहर का वक्त है, मुझे भूख लगी हुई है, तो ऐसा करते हैं कि मैं तुम्हें नकदी दे देता हूँ और एक बकरी या ज़िबा करके तो उसका गोश्त पकाते हैं, तुम भी खा लेना, मैं भी खा लूँगा। और जब तुम्हारा मालिक तुमसे पूछे तो कह देना कि भेड़िया बकरी ले गया था। इस जंगल में ऐसा रोज़ाना अक्सर होता ही रहता है। तो चरवाहे ने कहा कि वो तो आपकी बात ठीक है, लेकिन दरमियान में से अल्लाह कहाँ जाएगा, मैं उसका क्या करूँगा, उसे तो सब कुछ मालूम है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब ये सुना तो वजद में आ गए और शहर की तरफ भागे। वो शहर की गलियों में दीवानावार चलते जाते थे और ऊंची आवाज़ से ये कहते जाते थे कि ऐ लोगों सुनो, मैंने जंगल में एक चरवाहा देखा है। कैसा अजीब ईमान और यकीन वाला शख्स है कि वो कहता है अल्लाह किधर जाएगा। तो नाज़रीन गिरामी कदर के रब फरामोशी की वजह से हमारे यहाँ सारे मसाइल पैदा होते हैं। आज एक मनी मेकिंग रेस जो लगी हुई है, उसमें मैं भी, आप भी, हम सब शामिल हैं। हम सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक इस चक्कर में लगे रहते हैं। तो नाज़रीन, अमूमन हमारे यहाँ परेशानियाँ, उकताहटें, दिक्कतें, मशक्क़तें और इसी तरह एंग्जाइटी और डिप्रेशन के मसाइल होते हैं। हम एक दूसरे से नालां रहते हैं और नालां रहते हुए भी एक दूसरे से जुतम पेजार रहते हैं। भाई भाई से मिलने से गुरेज़ां रहता है। साल हा साल तक भाई बहनों से मिलते नहीं। तो ये अल्लाह करे कि हमारे अंदर का गंद और काट कबाड़ निकल जाए। अल्लाह की याद से सुकून आता है और रब फरामोशी की वजह से मसाइल पैदा होते हैं, परेशानियाँ आती हैं, सुकून रुखसत हो जाता है। तो अल्लाह जल्ल शानो मुझे, आपको, हम सब को एक ऐसी कैफियत अता करें कि हम जो ज़ुबान से कहते हैं ये दिल तक का, ज़ुबान का और दिल का 8 इंच का फासला तय हो जाए। हम अपने बाहर से अपने अंदर की तरफ सफ़र कर सकें, हम अपने अंदर का गंद निकाल सकें। तो नाज़रीन, ये एक हकीकत है कि हम में से बहुत थोड़े हैं जो अपने अल्लाह से अपने दिल की बात करते हैं, अपने महबूब हकीकी से यारी लगाते हैं। तो शायद ही को होता होगा जो रात को उठ के कहे कि नमाज को वसी व हुस्न अल्लाह, या अल्लाह मेरा दुख सुख तेरे नाल है, या अल्लाह मैं दिल दी गल तेरे नाल करनी। तो मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, माशाल्लाह, आप सब जानते हैं, बहुत मारूफ कालम निगार और टीवी के एंकर और टेबल टॉक में बहुत अच्छा बोलने वाले जनाब औरिया मकबूल जान साहब। मेरी उनसे न्याज़मंदी बहुत साल पुरानी है। मेरी किताब की तकरीब की रुनुमाई के लिए भी कुछ अर्सा पहले वो हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए। तो आप कहा करते हैं कि रात के पिछले पहर उठ के जो बंदा सरगोशी फर्श पर करता है वो अर्श पर सुनाई देती है।
اور اس وقت جو آپ دعا مانگتے ہیں وہ تیروں میں سے ایک ایسا تیر ہے جس کا نشانہ کبھی خطا نہیں جاتا. تو ہم نے جو بھی اپنا ٹائم ٹیبل بنایا، دن کا رات کا، اس میں بزنس آورز دیے، بچوں کو آورز دیے، گھر والوں کو، دوست احباب کو وقت دیا ہم نے، اور ہر کسی کے ساتھ وقت گزارا. لیکن ہم نے عموماً اللہ ماشاء اللہ ہوں گے جو اللہ کے ساتھ وقت گزارتے ہوں گے، لیکن عموماً ہم نے اللہ کے ساتھ وقت نہیں گزارا اور سب کے ساتھ وقت گزارا. ہم نے اور ہر کسی سے دل کی بات کی، مگر ہائے افسوس کہ اپنے دل کی بات اپنے سچے ساجن سے نہیں کی، اپنے مالک سے نہیں کی. ہمارے دور کے عزیز تھے، کسی کے رشتہ دار کے گھر گئے تو جھگڑا ہو گیا، تو ناراض ہو کے انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے گھر سے نکل جائیں اور آئندہ ہمارے گھر کبھی نہ آئیں. میں نے یہ بات سنی تو دل پھڑک اٹھا. میں نے سوچا کہ میرا مالک اتنا محبت کرنے والا ہے، اس نے تو کبھی مجھے نہیں کہا کہ تیرے اعمال اخلاق کردار ایسے نہیں ہیں، میرے گھر سے نکل جاؤ، اب آئندہ میرے گھر نہ آنا. وہ تو دن میں 5 وقت بلاتا ہے، ہم سے ہی کوتاہی ہو جاتی ہے، سستی ہو جاتی ہے. تو ناظرین، جب ہم اپنے باہر سے اپنے اندر کی طرف سفر کریں گے تو ہمارے دل کا گند نکلے گا. جب ہمارے دل کا اندر سے کاٹ کباڑ نکلے گا تو ہمارے ہاں ایک سوچ پیدا ہوگی، اور وہ اچھی سوچ ہمیں اچھے عمل پر ابھارے گی، اور اس عمل سے اخلاص آئے گا، اور اخلاص سے بندہ پھر رب کو یاد کرے گا تو اس سے ایمان اور یقین کی روشنی پھیلے گی. میں اپنے 2 بیٹوں کو یہ اکثر کہتا رہتا ہوں کہ بیٹا، روشنی کو کبھی نہ کہنا، کیونکہ روشنی تمہارے قلوب و اذہان کو منور تو کرے گی ہی، تمہارے جسم و جان کے اندر بھی ایک سفیدی لائے گی. تو میں کہتا ہوں کہ دیے سے دیا جلتا رہے تو بہت اچھا ہے. اس میں 2 دلچسپ باتیں ہیں کہ جس دیے سے ہم اگلا دیا جلاتے ہیں وہ اگلا دیا بہت اچھی طرح روشن ہو جاتا ہے، لیکن اس میں پچھلے دیے کا کوئی نقصان نہیں ہوتا. دوسرا ناظرین، یہ جو دیا ہوتا ہے یہ ایک ایسا کام کرتا ہے جو سورج بھی نہیں کر سکتا. یعنی دیا رات کو روشنی دیتا ہے، جبکہ سورج رات کو کسی اور دھرتی کو منور کر رہا ہوتا ہے. تو اگر رب کی یاد ہوگی، دل میں سفیدی ہوگی، اور ہمارا دل جو ہے اس کے اندر ایک پاکیزگی آئے گی، تو اس سے یقیناً ہمارے گھروں میں سرور آئے گا، سکون آئے گا. اس سے پھر ہماری گلیاں اور شہروں میں سکون آئے گا، اس سے ہمارے پھر ملکوں میں سکون آئے گا. میں آپ سب کے لیے دعا گو ہوں. والسلام.